अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी डॉक्टर अवैस अहमद। आज मैं जिस मौजू पे बात करने जा रहा हूँ वो है इंसान की क्रिएशन, यानी इंसान की तख्लीक अल्लाह ताला ने क्यों की, क्या ऐसी वजह थी और इंसान की तख्लीक अल्लाह ताला ने की, अब इसके क्या रीज़न थे और इंसान की ज़िंदगी में क्या क्या होना चाहिए, क्या क्या ड्यूटीज़ और क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उसके होने चाहिए। तो सबसे पहली बात ये है कि इंसान को अल्लाह ताला ने अपनी मर्ज़ी से, अपनी इंशा से और अपने इरादे से पैदा किया गया है, क्योंकि वो कामिल ज़ात है, वो जो चाहता है वही करता है। तो अल्लाह ताला ने अपनी इंशा और अपनी मर्ज़ी से इंसान को पैदा किया गया है और इसके पैदा करने के लिए अल्लाह ताला ख़ुद हमें गाइड करता है कि मैंने इंसान की तख्लीक क्यों की। एक जगह पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि इंसानों को और जिन्नों को मैंने इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी इबादत करें। यानी इंसानों की तख्लीक और जिन्नों की तख्लीक अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने इबादत के लिए की है। इंसान से पहले भी ज़मीन पर कुछ मखलूक़ात रहते थे, इंसान से पहले भी अल्लाह ताला ने कुछ मखलूक़ात पैदा किए थे और वो हिन बिन और जिन, फिर उसके बाद इंसान को पैदा किया है। दूसरी वजह जो अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है वो ये है, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं कि मैंने इंसान को पैदा किया है लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि मैं इम्तिहान ले लूँ, एग्जामिन करूँ कि इसमें से अहसन अमल कौन करता है, कि इसमें से बेस्ट अमल कौन कर देता है, और फिर उसके अकॉर्डिंगली अल्लाह ताला रिवार्ड देता है। तो अब अगर आप लोग, बाज़ लोग यही सोचते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें क्यों पैदा किया है, तो मेरे ख्याल में सबसे बड़ी हमाकत होगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है, वो कामिल रब है, वो अकमल रब है, उसने हमें पैदा किया है। तो हमें उस रब का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उसने हमें इंसान पैदा किया, हमें कोई गधा पैदा नहीं किया, वरना वो तो इस पे भी कादिर था। हमें कोई कुत्ता पैदा नहीं किया क्योंकि मेरा रब तो उस पे भी कादिर था। खिंजीर पैदा नहीं किया क्योंकि मेरा रब तो उस पे भी कादिर है। अल्लाह ताला ने हमें इंसान पैदा किया है, दैट्स द पॉइंट टू बी शुक्रगुजार। यहाँ पे हमें शुक्र करना चाहिए, सवाल उठाना नहीं चाहिए कि क्यों हमें रब ने पैदा किया है, क्योंकि अल्लाह ताला की इल्म हमसे बहुत, हमारी इल्म कुछ नहीं है अल्लाह ताला के इल्म के सामने। वो खूब जानता है कि मैंने क्या करना है, कब क्या करना है, किसको पैदा करना है, किसको नहीं पैदा करना है, किसको किस शेप और फॉर्म में पैदा करना है। तो इंसान की तख्लीक की गई। फॉर एग्जाम्पल, एक बंदा है वो गड्ढे में गिर गया है, एक कुएं में गिर गया है, और कुछ लोग उसे कहते हैं कि अब आपने इस कुएं से निकलना है। तो वो बंदा कहते हैं कि नहीं, वो ये सोचता है कि मैं क्यों कुएं में गिर गया हूँ, और इस पे यही रीजनिंग करते हैं। तो क्या ये बड़ी हमाकत नहीं होगी कि आप इस पे रीजनिंग करें कि मैं क्यों गिरा हूँ और मैं कहाँ से गिरा हूँ और ये क्यों हुआ है। क्यों को अब छोड़ दे, गिरे हो एग्जाम के लिए, अब बाहर कैसे निकलोगे इस एग्जाम से, अब इस एग्जाम को कैसे पास करोगे। अब क्वेश्चन यही है। तो अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया इन दो रीजंस की वजह से। फिर अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया और तमाम इंसानों को बराबर पैदा किया है, चाहे वो मर्द हो या चाहे वो औरत हो। फिर उसमें से बेस्ट कौन होगा, जो अहसन अमल करे। अल्लाह ताला ने प्रायोरिटी किस इंसान को दी है दीन में, जो तकवा करे, जो तकवा इख्तियार करे, जो अल्लाह ताला की खौफ से इबादत करे, जो अल्लाह ताला के आर्डर्स को फॉलो करे, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो हाई क्लास हो, चाहे वो मिडिल क्लास हो या लोअर क्लास हो या अपर क्लास, जो भी क्लास हो उसका, अगर वो अल्लाह ताला को फॉलो कर रहा है वो सक्सेसफुल होगा, वो अल्लाह ताला के हाँ ऊंचे मकाम वाला है। और अगर आप अल्लाह ताला को फॉलो नहीं करते, चाहे आप ज़माने के बादशाह भी हो, तो फिरऔन की तरह गर्क हो जाओगे, उसी की तरह समंदर आपको लपेट लेगी। तो अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है इस मकसद के लिए। अब हमारी लाइफ में क्या होनी चाहिए, अल्लाह ताला ने हमें जो रास्ता दिखाया है, एक और एहसान अल्लाह ताला ने हम पे क्या किया, अल्लाह ताला ने हमें ऐसे नहीं छोड़ा, अल्लाह ताला ने हमें रास्ता भी दिखाया कि आपने इस रास्ते पे जाना है, इस रास्ते पे जाओगे तो आप सक्सेसफुल होगे। अगर इस रास्ते पे जाओगे, हमने वार्न भी किया कि आप नाकाम हो जाओगे, जहन्नम में जाओगे, नाकामी पाओगे, अल्लाह ताला को नाराज़ करोगे, जुल्म करोगे अगर अल्लाह ताला को नहीं मानोगे। क्योंकि सबसे बड़ा जुल्म क्या है, अल्लाह ताला फरमाते हैं इनमें शिर्क लजुल्म, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। सबसे बड़ा जुल्म क्या है, ये शिर्क है। तो अल्लाह ताला इसको सबसे बड़ा जुल्म कह रहा है। ये सबसे बड़ा जुल्म है कि बंदा अपने खालिक को ना माने जिसने उसे पैदा किया है,
اس پہ یہ احسان کیا کہ اس کو اشرف المخلوقات پیدا کیا، اس کو گدھا اور خنزیر پیدا نہیں کیا۔ اچھا، تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کچھ اصول بنائے ہیں، اس اصولوں پہ ہمیں چلنا ہے، اور اس اصولوں پہ چلتے ہوئے ہماری لائف کیسی ہوگی؟ اگر ہم اللہ تعالیٰ کے اصولوں پر چلیں، اس کے دین پر چلیں، اس نے ہمیں جو راستہ دکھایا ہے اس پہ چلے، تو ہم کیسے ہوں گے؟ ہماری لائف سکسیسفل ہوگی، ہم کامیاب ترین لوگ ہوں گے۔ ہر ایک بندہ چاہے وہ غریب ہے یا امیر ہے، جو دین کو فالو کرے گا، جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مانے گا، تو اس کی زندگی سکسیسفل ہوگی، اس کی زندگی سیٹسفائیڈ ہوگی، وہ مطمئن ہوگا، چاہے وہ بھوکا کیوں نہ ہو، چاہے اس کے گھر میں پاکا کیوں نہ ہو، چاہے وہ زمانے کا بادشاہ کیوں نہ ہو، لیکن جو فالو کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو اونچا مقام دے گا، اپنے ہاں بھی دے گا، اپنی مخلوق کے ہاں بھی دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہم پہ یہ احسان کیا کہ ہمیں اشرف المخلوقات پیدا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ہم پہ ایک اور احسان یہ کیا کہ ہمیں کمیونٹی میں پیدا کیا، ہمیں گروپس میں پیدا کیا، ہمیں فیملیز میں پیدا کیا، ہم کو سپریٹ پیدا نہیں کیا۔ یورپ کے ساتھ سب کچھ ہے، یورپ کے ساتھ جو چیز نہیں ہے وہ ہے فیملی سسٹم۔ اس نے ہیومن سائیکالوجی کو چڑھا ہے، اس کے ساتھ فیملی سسٹم نہیں ہے، اسی وجہ سے وہ برباد ہے۔ تو وہ جس کے ساتھ فیملی ہوتی ہے یورپ میں، تو اس کو پورا پروٹوکول دیتے ہیں، اس کو تحفظ دیتے ہیں، سیکیورٹی دیتے ہیں، اتنا خیال وہ رکھتے ہیں، کیونکہ ان کے ہاں ہماری طرح فیملی سسٹم نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کمیونٹی میں اور فیملی سسٹم میں پیدا کیا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی نیڈ کو پورا کریں، ایک دوسرے کی غم دکھ درد میں شریک ہو، ایک دوسرے کی خوشی میں شریک ہو۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کچھ عجیب کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی انجینئرنگ، ڈیزائننگ، اس کی فریم سٹرکچر، اس کی فارمیشن، اس کی شیپنگ ایسے کی ہے کہ یہ سکسیسفل لائف گزارے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی شیپنگ ایسی کی ہے کہ وہ ہائی لیول کا سیلف ریسپیکٹ پائے گا اس دنیا میں، وہ ہائی لیول کا سیلف اسٹیم پائے گا اس دنیا میں بھی پائے گا اور آنے والے لائف میں بھی پائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری طرح کسی کو نہیں پیدا کیا، ہماری شکل و صورت کا، ہمارے جیسے فنگر پرنٹ کا، ہمارے جیسے آواز والے کا، ہمارے جیسے چلنے پھرنے والے کا، کسی کو اللہ تعالیٰ نے نہ تو ہم سے پہلے پیدا کیا ہے اور نہ ہمارے بعد میں پیدا فرمائے گا۔ کیا کمال کیا اللہ تعالیٰ نے، کیا ویلیو دی ہے۔ ہر ایک بندے کو اللہ تعالیٰ نے یونیک بنایا ہے، ہر ایک بندے کو اللہ تعالیٰ نے ایک اسپیسیفک ویلیو دی ہے کہ میں نے آپ جیسے کو پہلے پیدا کیا ہے، نہ آپ جیسے کو بعد میں پیدا کروں گا، آپ کو میں نے بنایا ہے، یونیک بنایا ہے، اور پھر انسان کو بنائے، اس کو راستہ بھی دکھایا اور ساتھ اپنی محبت کا اظہار بھی کر دیا، کیونکہ سب سے بڑی چیز تو محبت ہوتی ہے۔ محبت کا اظہار کر دیا اور محبت کی تشبیہ کس سے دی؟ مدر سے دی، اور یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ کی جو محبت ہے وہ 70 ماؤں سے زیادہ ہے۔ 70 کا عربی میں 70 مطلب نہیں ہے، اللہ تعالیٰ انکاؤنٹیبل لو کرتا ہے انسان کے ساتھ۔ اشرف المخلوقات بھی بنایا ہم کو، اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ پھر ہمیں راستہ دکھایا، اس پہ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہمیں کلمہ سکھایا، اس پہ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ پھر ہماری ڈیزائننگ، ہماری فارمیشن بہترین کی، اس پہ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہمارے راستے کا تعین کر دیا، اس پہ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، اور ہمیں یونیک بنایا۔ ان سب چیزوں پہ ہمیں اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس کے اصولوں پہ چلنا چاہیے۔